चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सुप्रीम कोर्ट आमद। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से मुलाकात की। जराये के मुताबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस के दरमियान मुलाकात तकरीबन निस्फ घंटा जारी रही। मुलाकात में मुख्तलिफ आईनी और कानूनी अमूर पर बातचीत की गई। कि किसके साथ इत्तेहाद करें। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि कराची में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सबसे ज़्यादा सीटें आई हैं जमात इस्लामी से भी, और उन्होंने बड़ी, मैं मुबारकबाद भी देता हूँ, उनकी बड़ी ज़बरदस्त कामयाबी उन्होंने भी हासिल की है। हम सबके साथ मिलकर सिंध की बेहतरी के लिए काम करना चाहेंगे। रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम था, एक ऑटोमेटेड प्रोसेस था, तब 3 दिन बाद मिले थे। इस दफ़े अगर 24 घंटे लग गए, तकरीबन 24 घंटे लगे, फाइनल रिजल्ट आ। मेयर कराची पीपल्स पार्टी का होगा, जमात इस्लामी इत्तेहाद कर ले। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के तकरीब से खिताब, बोले जमात इस्लामी के साथ मिलकर काम करने को तैयार हैं। 2018 में RTS बैठा तो नताइज आने में 3 दिन लगे। बल्दियाती इलेक्शन के नताइज तो 24 घंटे में आ गए। हल्का बंदियों पर इलेक्शन कमीशन को खत लिखा, लेकिन बात नहीं सुनी गई। MQM ने राब्ता किया, उनसे कहा इलेक्शन होने चाहिए। कराची में शिकस्त पर एक शख्स की अना को ठेस पहुंची। जमात इस्लामी का कराची के बल्दियाती इलेक्शन के नताइज में मुबैना धांधली के खिलाफ मुल्कगीर एहतजाज। इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में जमात इस्लामी के कारकुनों ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ नारे लगाए। मुसाहिरीन ने कहा कराची के बल्दियाती इंतखाबात पर डाका डाला गया, नताइज तब्दील करके जमात इस्लामी को हराया गया, अपना हक हासिल करके रहेंगे। अमी जमात इस्लामी से राजुल हक की ज़ेर सदारत इजलास, आइंदा के लाहे अमल पर गौर। हाफिज नईम ने कराची के बल्दियाती इलेक्शन पर ब्रीफिंग दी। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि कराची में जमात इस्लामी के कामयाब चेयरमैनों की तादाद 103 से ज्यादा है। जमात इस्लामी की जीत को पीपल्स पार्टी और इलेक्शन कमीशन ने हार में बदलने की कोशिश की। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आगाह किया कि चोरी किसी सूरत कबूल नहीं की जाएगी। अवाम का मैंडेट अवाम को वापस किया जाए, वरना पूरे पाकिस्तान को जाम कर देंगे। हल्का बंदियों पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात की इंतखाबात में तस्दीक हो गई। MQM के रहनुमाओं की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। वसीम अख्तर बोले बल्दियाती इंतखाबात में लोगों ने सड़कों पर मोहरें लगाई। इलेक्शन कमिश्नर और सिंध हुकूमत ने मिलकर प्री पोल धांधली की। 25 UCs में जारी मैंडेटरिंग हुई। जमात इस्लामी को बहुत समझाया, इलेक्शन से पहले हल्का बंदियां ठीक करा लें। अब इलेक्शन कमीशन पर सवालिया निशान लग चुका। ये कैसे मुमकिन है? इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात शफाफ कराएगा। मेयर कराची का इंतखाब खुफिया बैलेट से होगा। 184 वोट दरकार। पीपल्स पार्टी के 93 मुंतखब अरकान, मखसूस नशस्तें मिलाकर 142 वोट मौजूद। जमात इस्लामी के 86 मुंतखब अरकान, मखसूस नशस्तों के साथ 133 की हिमायत हासिल। तहरीक इंसाफ के 40 मुंतखब समेत 60 वोट। नून लीग को 7 मुंतखब अरकान समेत 9 अरकान की हिमायत हासिल। हैदराबाद में पीपल्स पार्टी 94 यूनियन कमेटियां जीतकर अकेले ही मेयर बनाने की पोजीशन में आ गई। अवाम के शुक्रगुजार हूँ कि आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बल्दियाती इलेक्शंस के दूसरा मरहला में कामयाब करवाया। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चयालों का शुक्रगुजार हूँ। उनकी दिन रात की मेहनत की वजह से ये मुमकिन हुआ कि तारीख़ में पहली बार इंशाअल्लाह ताला हैदराबाद का शहर का मेयर जियाला होगा और कराची का अक्सरियत जो जमात है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। बिलावल भुट्टो कहते हैं बल्दियाती नताइज से साबित हो गया पीपल्स पार्टी सिंध के शहरी और दही इलाकों की वाहिद सबसे बड़ी जमात है। कराची और हैदराबाद के आवाम का शुक्रिया, उन्होंने जाले उम्मीदवारों को वोट देकर मुंतखब किया। पीपल्स पार्टी वफाक की जंजीर है, ये जीत पूरे मुल्क की फतह है। आवाम ने वोट की ताकत से नाम नेहाद मकबूल लीडरों का पोल भी खोल दिया। कराची और हैदराबाद की तरक्की के लिए तमाम सियासी अकाइयों का मिलकर काम करना आवाम की खुशहाली की वजह बनेगा।
قومی اسمبلی میں واپسی کی تیاری، پی ٹی آئی کی مشاورت جاری۔ عمران خان کی زیر قیادت لاہور میں سینئر رہنماؤں کا اجلاس، قومی اسمبلی میں واپسی کے لیے تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ پنجاب میں نگران سیٹ اپ اور وفاق میں اعتماد کے ووٹ میں ٹف ٹائم دینے کی حکمت عملی پر غور۔ منحرف ارکان کو قومی اسمبلی میں غیر مؤثر کرنے کے متعلق تجاویز پر بات چیت۔ راجہ ریاض کی جگہ کسی اور کو اپوزیشن لیڈر بنانے کا معاملہ بھی زیر غور۔ سندھ کے رہنماؤں نے بلدیاتی انتخابات میں مبینہ دھاندلی پر بھی آگاہ کیا۔ تحریک انصاف کی پارلیمنٹ میں واپسی کے معاملے کی سپریم کورٹ میں باز گشت۔ عدالت میں نیب ترامیم کے خلاف درخواست پر سماعت۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا وزیر اعظم کے وکیل سے مکالمہ۔ بولے خبریں ہیں پی ٹی آئی پارلیمنٹ واپس جا رہی ہے، اپنے موکل سے پوچھیں کیا نیب ترامیم کا معاملہ واپس پارلیمنٹ بھیجتے ہیں۔ نیب ترامیم کے فیصلے سے ملک میں قانون پر عمل درآمد متاثر ہو رہا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا عمران خان کے وکیل سے مکالمہ ہوا، کہا پارلیمنٹ میں جا کر نیب ترمیمی بل پیش کر دیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے، نیب ترامیم پر قومی اور ملکی مفاد کو سامنے رکھا جانا چاہیے۔ پنجاب میں نگران وزیر اعلیٰ کے لیے پرویز الہی اور حمزہ شہباز میں اتفاق رائے نہ ہو سکا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا چودھری شجاعت اور فضل الرحمان کے ساتھ ٹیلی فونک رابطہ۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے ناموں پر مشاورت ہوئی۔ ملک احمد کہتے ہیں کہ آصف زرداری سے مشاورت کے بعد آج 3 نام گورنر کو بھیج دیں گے۔ احسن بھون کے نام پر اتفاق ہوا مگر انہوں نے معذرت کر لی۔ پرویز الہی کے بھیجے گئے 3 ناموں پر زیادہ اعتراض نہیں، کسی نام پر رات 10 بجے تک اتفاق نہ ہوا تو معاملہ پارلیمانی کمیٹی میں چلا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا نون لیگ کے قائد نواز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ۔ وزیر اعظم نے نگران وزیر اعلیٰ کے نام سے متعلق نواز شریف کو آگاہ کیا، کہا اتحادی نگران وزیر اعلیٰ کے نام کے لیے مسلم لیگ نون پر اعتماد کر رہے ہیں۔ نواز شریف نے کہا آصف زرداری اور پی ڈی ایم سے مشاورت اور سب کی رضامندی سے نام دے دیں۔ پنجاب کے بعد خیبر پختونخوا اسمبلی کی تحلیل کا معاملہ۔ وزیر اعلیٰ محمود خان کا رات 12 بجے سے قبل اسمبلی توڑنے کی سمری گورنر کو بھیجنے کا اعلان۔ کہتے ہیں اکرم درانی کے بے بنیاد بیانات سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ 23 دسمبر کو اسمبلی تحلیل کر رہے تھے، عمران خان نے روکے رکھا، شام تک انتظار کریں، سرپرائز دیں گے۔ دوسری جانب کے پی کابینہ کا آخری اجلاس، ڈینٹل کالج کے قیام، لائیو سٹاک ایکٹ، انڈسٹری ترمیمی بل اور اساتذہ کی اپ گریڈیشن کی منظوری۔ 20 اضلاع کے لیے بلٹ پروف گاڑیاں خریدنے کی بھی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کہتے ہیں عوام کی خدمت ہی ان کا مشن ہے، عوام انتخابات ہی ہوں گے اور پی ٹی آئی بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی۔ فی الحال پی ٹی آئی میں ضم نہیں ہوئے، مشاورت جاری ہے، مخالفوں کو آگے بھی سرپرائز دیں گے۔ پرویز الہی کی حضرت علی حجویری داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حاضری، داتا دربار کے قریب پارکنگ پلازے کی تعمیر کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ پلازے کو داتا دربار مزار کے بیسمنٹ سے منسلک کیا جائے گا۔ مزار کے ارد گرد غلام گردش کوریڈور کی وسعت کے منصوبے کا بھی آغاز۔ رہنما تحریک انصاف حماد اظہر کہتے ہیں کہ عام انتخابات کی طرف جا رہے ہیں، اس بار لاہور میں پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی۔ چند دن میں قومی اسمبلی میں عدم اعتماد کی تحریک لا رہے ہیں۔ موجودہ حکمرانوں نے جو ملک کے ساتھ کیا ان کو کوئی فرار نہیں ہونے دے گا۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان مذاکرات تعطل کا شکار۔ عالمی ادارے نے مذاکرات مطالبات پر پیش رفت سے مشروط کر دیے۔ آئی ایم ایف ڈالر کا ایکسچینج ریٹ مارکیٹ پر چھوڑنے کا خواہش مند۔ ڈیزل پر لیوی بھی 15 روپے لیٹر بڑھا کر 50 روپے لیٹر کرنا ہوگی۔ حکومت کو 30 جون تک پیٹرولیم لیوی 855 ارب روپے جمع کرنے کا روڈ میپ دینا ہوگا۔ سینٹ اجلاس میں ملک میں گیس بحران کا تذکرہ۔ وزیر مملکت پیٹرولیم مصدق ملک نے کہا اوکرا نے تجویز کے باوجود گیس کی قیمت نہیں بڑھائی، گیس کی رائلٹی اور سرچارج فارمولے کے تحت دیتے ہیں۔ ملک میں جب تک گیس کے مزید ذخائر دریافت نہیں ہوئے نئے کنیکشنز نہیں دیں گے۔
मुल्क में सस्ते आटे की तलाश के लिए शहरी खार, फैसलाबाद में आटे की सेल पॉइंट्स पर आवाम का रश। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में भी सस्ता आटा लेना जुए शीर लाने के मुतरादिफ हो गया। खवातीन भी लंबी लाइनों में लगने पर मजबूर। उधर सिंध पुलिस ने बलूचिस्तान को आटे की तरसील रोक दी। जाफराबाद में शंबे शाह पुलिस चौकी पर आटे से लदे ट्रक रोके गए। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी। 100 इंडेक्स में 1378 पॉइंट्स की कमी। इंडेक्स 38,342 पर बंद हुआ। मार्केट में गिरावट से सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। सुप्रीम कोर्ट ने मुतासिरीन सैलाब की बहाली के लिए जजों को शहरी कमेटियों की सरबराही से हटा दिया। सिंध हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सूबाई हुकूमत की दरखास्तें जुज़वी मंजूर। कमेटियों में खवातीन को भी शामिल करने का हुक्म। तफसीली फैसले में कहा गया कि शहरी कमेटियां मुतासिरीन की बहाली के लिए इदारों के साथ मिलकर काम करें। सैलाब के बाद की मनसूबाबंदी कौमी हिकमत अमली का अहम जुज़ होना चाहिए। मुल्क में सख्त सर्दी की लहर बरकरार। बलोचिस्तान में पारा -10 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर चुका। शहरी घरों तक महदूद। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में भी मौसम सर्द। कराची में सर्द हवाओं के बाइस ठंड में इजाफा। कम से कम दर्जा हरारत 9 डिग्री रिकॉर्ड। हवा में नमी का तनासुब 52% रिकॉर्ड।